Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How is everyone? Hope you all will be fine. Students, we have started chapter number 3, Digital Globalization, Transforming the English Language. We are studying this chapter nowadays. We have done translation of 2 paragraphs. Today we are going to translate paragraph number 3. Everyone, open your book and side by side, you will write the synonyms or the Urdu meanings of all given difficult words. One of the most obvious effects. One of the most obvious effects. Students, underline the difficult word and write down its meaning. Obvious, वाज़िहा. Effects, असरात. सबसे वाज़िहा असरात में से एक. वन ऑफ द मोस्ट ऑब्वियस इफ़ेक्ट्स यानी सबसे वाज़िहा असरात में से एक ऑफ डिजिटल ग्लोबलाइजेशन, डिजिटल आलमगीरियत के, ऑन इंग्लिश अंग्रेज़ी पर, इज़ द एक्सप्लोजन. अंडरलाइन द वर्ड एक्सप्लोजन. इट्स उर्दू मीनिंग इज़ धमाका, टू बर्स्ट समथिंग. इज़ द एक्सप्लोजन ऑफ न्यू वोकैबुलरी. वोकैबुलरी ज़ख़ीरा अल्फाज, न्यू नए. अंग्रेज़ी पर डिजिटल आलमगीरियत के सबसे वाज़िहा असरात में से एक नए ज़ख़ीरा अल्फाज का इजाफ़ा है. द इंटरनेट. इंटरनेट विल रिमेन इंटरनेट इन उर्दू एज वेल. इंटरनेट को उर्दू में भी इंटरनेट ही कहेंगे. इंटरनेट हैज़ गिवन हेयर, इट हैज़ बीन यूज हेयर एज प्रेजेंट परफेक्ट टेंस. इंटरनेट हैज़ गिवन राइज. गिवन राइज यानी कि पैदा करना. टू हंड्रेड्स ऑफ नियोलॉजिज्म यानी नए बने हुए अल्फाज. नियोलॉजिज्म जो न्यूली मेड वर्ड्स होते हैं स्टूडेंट्स, दैट इज कॉल्ड नियोलॉजिज्म. इंटरनेट हैज़ गिवन राइज टू हंड्रेड्स ऑफ नियोलॉजिज्म यानी इंटरनेट ने सैकड़ों नए अल्फाज, नौसाख्ता लफ्ज़ों का इजाफा किया है. नियोलॉजिज्म न्यूली कॉइंड वर्ड्स स्टूडेंट्स यानी कॉइंड को अंडरलाइन करके इसका मीनिंग लिखें उर्दू में, घड़े हुए, बनाए हुए. आई एम आस्किंग यू टू राइट द उर्दू मीनिंग्स सो दैट इट वुड बी बिकम ईजियर फॉर यू टू डू उर्दू ट्रांसलेशन. कॉइंड बनाए गए या घड़े हुए. वर्ड्स अल्फाज दैट आर नाउ कॉमनली यूज्ड इन एवरीडे कम्युनिकेशन. एवरीडे कम्युनिकेशन रोज़मर्रा की गुफ्तगू. कॉमनली आम तौर पर यानी जो अब रोज़मर्रा मवासिलात में आम तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं. वर्ड्स अल्फाज लाइक जैसा कि हैशटैग, इसको उर्दू में भी आप हैशटैग ही लिखेंगे. हैशटैग, सेल्फी, अनफ्रेंड और मेम वर आइदर इन्वेंटेड. इन्वेंटेड का मतलब लिखें इजाद किए गए. और पॉपुलराइज्ड का मतलब लिखें स्टूडेंट्स मशहूर किए गए. इन्वेंटेड और पॉपुलराइज्ड यानी इजाद किए गए या मशहूर किए गए. थ्रू किसके ज़रिए? सोशल मीडिया यानी कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए ये अल्फाज इजाद किए गए या मशहूर किए गए. एडिशनली इसके अलावा. एंड स्टूडेंट्स एडिशनली जो है इट इज़ अ ट्रांजिशनल डिवाइस. एब्रीविएशंस होती है मुखफ़फ़. इन इंग्लिश यू कैन कॉल इट शॉर्ट फॉर्म्स सच एज जैसा कि LOL लाफ आउट लाउड यानी कि ज़ोर से हंसें. BTW बाय द वे यानी एज़ यूजुअल जैसे हम बात करते हैं ऐसे ही वैसे ही या जैसे ही. एंड DM डायरेक्ट मैसेज के लिए होता है, बराह रास्त पैगाम, डायरेक्ट मैसेज. हैव बिकम बन चुके हैं. एंड इंटेग्रल स्टूडेंट्स राइट द मीनिंग ऑफ इंटेग्रल. पार्ट लाजमी हिस्सा. इंटेग्रल पार्ट लाजमी हिस्सा ऑफ डिजिटल लैंग्वेज, डिजिटल ज़ुबान का. These terms born out of the need for speed and efficiency. Speed रफ्तार, efficiency कारकर्दगी, need ज़रूरत यानी रफ्तार और कारकर्दगी की ज़रूरत से पैदा होने वाली ये इस्तिलाहात रिफ्लेक्ट ज़ाहिर करती हैं. रिफ्लेक्ट का मतलब लिखें स्टूडेंट्स ज़ाहिर करना. हाउ द इंग्लिश किस तरह से अंग्रेज़ी लैंग्वेज ज़ुबान इज़ कॉन्स्टेंटली
مسلسل اڈیپٹنگ اختیار کر رہی ہے. ٹو فٹ ماڈرن کمیونیکیشن نیڈس. ماڈرن کمیونیکیشن جدید گفتگو کی ضروریات. نیڈس ضروریات یعنی آپ نے رائٹ آل دا اردو میننگس کہ کس طرح انگریزی زبان جدید مواصلاتی ضروریات پوری کرنے کے لیے مسلسل ڈھل رہی ہے. another major shift. ایک اور بڑی تبدیلی. میجر بڑی, شفٹ تبدیلی. involves write down the meaning. involves means شامل ہے. the blending یعنی کہ گھل مل جانا یا مل جانا of English. blending of English انگریزی کا مل جانا. ایک اور بڑی تبدیلی میں انگریزی کا مل جانا with other languages دوسری زبانوں کے ساتھ. and local expressions local مقامی expressions محاورے بول چال یعنی ایک اور بڑی تبدیلی میں انگریزی کا دوسری زبانوں اور مقامی اظہارات کے ساتھ مل جانا شامل ہے. سینس چونکہ انگلش از آفن یوزڈ. انگلش انگریزی از آفن اکثر و بیشتر یوزڈ استعمال کی جاتی ہے. ایز اے گلوبل یعنی کہ پوری دنیا میں. گلوبل یعنی کہ عالمی طور پر دنیا میں. لنگوا فرینکا. اسٹوڈنٹس, lingua franca means the language that is used for the connectivity یعنی رابطے کی زبان. a bridge language it means that ایک ایسی لینگویج جو پل قائم کرتی ہے, جو کنیکشن کریٹ کرتی ہے, جو رابطہ بناتی ہے between کس کے درمیان, اسپیکرس بولنے والوں کے, آف ڈفرینٹ مختلف نیٹو مادری ٹنگس زبانوں کے, یعنی جو مختلف مادری زبانوں کے بولنے والوں کے درمیان جو ایک رابطے کی زبان ہے وہ کون سی ہے, انگریزی. اٹ ایبزاربز یہ جذب کرتی ہے ورڈز الفاظوں کو, اینڈ فریزز اور فکروں کو, جملوں کو, فرام وائڈ ہوتا ہے وسیع, وائڈ رینج آف, فرام رینج لکھنے یعنی کہ وسیع تعداد, وائڈ رینج آف کلچرس مختلف ثقافتوں کو. فار ایگزامپل مثال کے طور پر ٹرمز یعنی ٹرمز اصطلاحات یا الفاظ لائک جیسا کہ حجاب, سوشی اینڈ استھیٹک. حجاب کو اسٹوڈنٹس آپ حجابی لکھیں, سوشی اینڈ استھیٹکس یعنی کہ یہ تین ایسی اصطلاحات ہیں جن کو ہم ایسے ہی یوز کرتے ہیں. آر یوزڈ فریلی آزادی سے ان کو ہم استعمال کیا کرتے ہیں اکراس انگلش لینگویج انگریزی زبان میں. سوشل میڈیا اینڈ بلاگس کو ہم بلاگز ہی کہیں گے. ایون ایف حتیٰ کہ, رائٹ ڈاؤن دا میننگ آف ایون ایف, حتیٰ کہ دے کم فرام عربک, حتیٰ کہ چاہے وہ عربی زبان سے لیے گئے ہوں. جاپانی اور گریک یا یونانی. ان آن لائن اسپیسز یعنی کہ آن لائن جگہوں پر. اٹ از کامن یہ عام ہے. ٹو سی پیپل, اسٹوڈنٹس انڈر لائن ٹو سی, دس از انفینیٹیو اینڈ انفینیٹیوز آر آلویز ناؤن. ٹو سی پیپل لوگوں کو دیکھنا. مکس ہوتا ہے ملتے ہوئے ملاتے ہوئے. انگلش انگریزی کو ود دیئر نیٹو لینگویج اپنی مقامی یا مادری زبانوں کے ساتھ. پریکٹس کالڈ ایک عمل جس کو کہتے ہیں کارڈ سوئچنگ یعنی کہ کارڈ سوئچنگ اس کو ہم یہ کہلاتا ہے. دس ہیز ریزلٹڈ لکھیں نتیجے کے طور پر. ہائبرڈ کا میننگ لکھیں ملی جلی. ڈائلیکٹس یعنی کہ لینگویجز بولیاں. ہائبرڈ ملی جلی, ڈائلیکٹس بولیاں, جیسا کہ ٹیگلش کو ٹیگلش ہی لکھیں گے آپ, یعنی کہ ٹیگلش اینڈ انگلش یعنی کہ اس کا ایک کمبینیشن ہو گیا. اینڈ سنگلش سنگاپورین انگلش. شو کیسنگ اسٹوڈنٹس, شو کیسنگ یعنی کہ ظاہر کرتی ہیں. دا لنگوسٹک لسانی. فلیکسیبلٹی لچک. ڈیجیٹل گلوبلائزیشن ڈیجیٹل عالمگیریت ہیز انکریجڈ
ने इसको बढ़ाया है. Paragraph number 5. Grammar 2 has not been left untouched. Untouched बगैर छुए. Left छोड़ी गई. Has not been नहीं रही. ग्रामर भी मुतासिर हुए बगैर नहीं रही. While जबकि ट्रेडिशनल ग्रामर रवायती ग्रामर लुगत रूल्स असूल रवायती ग्रामर के असूल स्टिल अभी भी अप्लाई लागू होते हैं इन फॉर्मल राइटिंग रस्मी तहरीर में. फॉर्मल रस्मी राइटिंग तहरीर या लिखा हुआ. द राइज इजाफा होना बढ़ना किसी चीज़ का. ऑफ टेक्सटिंग यानी कि तहरीर का लिखने का. ट्वीट करना. एंड और चैटिंग बातचीत करना. हैज़ क्रिएटेड अ मोर रिलैक्स्ड अप्रोच. हैज़ क्रिएटेड बना चुकी है. अ मोर रिलैक्स्ड एक ज़्यादा फ्लेक्सिबल या ढीलापन होना आसान होना अप्रोच तरीका. टू सेंटेंस स्ट्रक्चर यानी जुमले की बनावट में. एंड और पंक्चुएशन और रमूज़ो औकाफ में. ऑन प्लेटफॉर्म्स यानी कि प्लेटफॉर्म्स पर. लाइक जैसा कि ट्विटर यानी कि ट्विटर की बात हो रही है कि ट्विटर प्लेटफॉर्म्स पर. वेयर जहाँ पर. कैरेक्टर्स यानी किरदार या हरूफ. Students, we are used to use the connotative meaning, yani the meanings according to context. Sometimes we use the literal meanings, but most probably we are used to use the connotative meaning, the meanings according to the context. Okay, where characters, जहाँ पे characters को कहने आप हरूफ are limited, महदूद होते हैं. Users यानी कि इस्तेमाल करने वाले. often अक्सर. users अक्सर. omit यानी कि हटा देना किसी चीज़ को. आर्टिकल्स कौन कौन सी ए एन और द आर्टिकल्स को वो ओमिट कर देते हैं छोड़ देते हैं. पंक्चुएशंस यानी कि जो फुल स्टॉप्स वगैरह हैं कोमा फुल स्टॉप्स पंक्चुएशंस इनको कहते हैं उनको भी छोड़ देते हैं. एंड इवन कैपिटलाइजेशन और यहाँ तक कि बड़े हरूफ को भी. टू सेव स्पेस जगह बचाने के लिए यानी कि जगह बचाने के लिए ट्विटर्स जैसे प्लेटफॉर्म्स पे क्या होते हैं कि आर्टिकल्स को फुल स्टॉप्स को कोमा को इन सब चीज़ों को छोड़ दिया जाता है. फॉर इंस्टेंस मिसाल के तौर पर. मिसाल के तौर पर. अ सेंटेंस एक जुमला. लाइक जैसा कि आई एम गोइंग टू द स्टोर कि मैं स्टोर पर जा रहा हूँ. माइट बी शॉर्ट एंड. माइट बी हो सकता है शॉर्ट एंड छोटा यानी कि इसको छोटा किया जा सकता है. टू लाइक टू गोइंग टू स्टोर एंड वाइल सम सी दिस. वाइल जबकि सम सी दिस. सम कुछ लोग सी दिस इसको समझते हैं. ठीक है. सी दिस एज अ डिक्लाइन यानी कि ख़त्म कर देना इस चीज़ को हटा देना कैंसिल कर देना. इन लैंग्वेज ज़ुबान में. स्टैंडर्ड ज़ुबान के मेयार में. अदर्स दूसरे. आर्ग्यू होते हैं बातचीत करते हैं दलील देते हैं. दैट इट रिफ्लेक्ट्स कि ये जाहिर करती हैं. आ क्रिएटिव एडेप्टेशन एक तख्लीकी मुताबिकत को. टू न्यू कम्युनिकेशन टूल्स यानी कि जो नई बातचीत के ज़राए हैं ये उस चीज़ को शो करती है उस चीज़ के साथ एक मुताबिकत कायम करती है. Students, you will do the translation of these paragraphs. Okay, students, there is a box question. What is code switching and how does it reflect the influence of digital globalization on the English language? So you will write the answer. Code switching is the practice of alternating between languages or language varieties in communication. It reflects digital globalization by blending English with other languages, spreading hybrid expressions across cultures through online platforms.